बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। और नाउ और नेवर वाला मामला जी, अली अमीन गंडापुर के जो मामला जिस तरीके से वो के पी के हुकूमत रन कर रहे हैं और जिस तरीके से फिर मरकज़ की मीटिंग्स को अटेंड कर रहे हैं, यानी जहाँ फेडरेशन के साथ साथ चलने वाला मामला वहाँ, और जहाँ के पी के की आवाम की नफ्स पर हाथ रखने वाला मामला वहाँ, वो इमरान खान साहब को स्टाइल सूट करता जी। और पंजाब की जो क़यादत है वो नताइज नहीं दे पा रही, जिसकी एक सर्टन वजह भी है। तो अली अमीन गंडापुर को मरकज़ में कुछ ज़िम्मेदारियाँ मिलने जा रही हैं। मैंने एक तो ये ख़बर जिसकी तफसील आपके साथ शेयर करनी है, जिस पर तज़िया आपके साथ शेयर करना है। इसके अलावा वो जो मुजीबुर रहमान वाली वीडियो थी ना, उससे कम्प्लीटली डिसोन कर दिया जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और डेफिनेटली इमरान खान साहब ने भी, कि मेरा सोशल मीडिया अकाउंट तो इस्तेमाल हुआ लेकिन उस कंटेंट से मुतल्लिक मैं नहीं जानता था। अमेरिका में मौजूद क्या हुआ ये सारी तफसील, उसकी भी कुछ डिटेल्स मैंने आपके सामने बतानी है। आज अडियाला जेल में केस लड़ गया है और वो समाअत है, और ये वो केस है जिसके सिलसिले में मलिक रियाज साहब बार बार चीख चीख कर कह रहे हैं कर लो जो करना है, मैंने इस्तेमाल नहीं होना, मैंने वादा माफ़ गवाह नहीं बनना है। इसकी भी अहमियत, और सैफर केस से मुतल्लिक भी अपडेट आ गई, उसकी भी तारीख आ गई, उसकी भी तफसील आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जी कोई शक नहीं कि कल की सुप्रीम कोर्ट की जो पेशी थी, वो सुप्रीम कोर्ट की पेशी कम इमरान खान साहब के दीदार के हवाले से, उनको देखने के हवाले से वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर छाई रही। जिस तरीके से मीडिया पे रिपोर्ट, और जारी बात है शाम के बाद प्राइम टाइम ने जिस तरीके से उसकी जगह ली, फिर सोशल मीडिया ने जिस तरीके से उसकी जगह ली, और उसके बाद जिस तरह इमरान खान साहब को बोलने का वक्त दिया गया, इमरान खान साहब बार बार हाथ खड़े करते रहे। फिर किसी ने कहा कि सर, और अटॉर्नी जनरल के पी के ने कहा सर इमरान खान साहब बात करना चाहते हैं, तो चीफ जस्टिस साहब ने कहा जी आप बताएं। तो उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मैं आप चीफ जस्टिस हैं और मुझे पता नहीं आपसे दोबारा बात करने का मौका मिले ना मिले, मेरी केसेस से मुतल्लिक गुजारिश है। एक तो 9 मई पर मैंने रिक्वेस्ट की हुई है कि जुडिशल कमीशन बना दिया जाए। फिर 8 फरवरी, तो उन्होंने जिस तरह 8 फरवरी कहा ना नहीं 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 नहीं, तो बात गोल कर दी। अभी तो हम इस वक्त अदालती नैब इस्लाहात के ऊपर बात करें। तो ये सीन जो है ना, ये मुकम्मल तौर पर ना छाया रहा, हर लिहाज से छाया रहा। उधर कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जिसको मैं रिपोर्ट नहीं कर सका, उसने कभी इम्कानात दे दिए कि कम से कम अभी फ़िलहाल इस्लामाबाद की जो नशस्तें हैं ना, जो 3 नशस्तें हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलने जा रही, जो नून लीग को ज़बरदस्ती दिया गया। क्योंकि फॉर्म 45 भी क्रॉस चेक हो गए हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, दीगर जो मुखालिफ सियासी जमातें थी नून लीग के अलावा, उन तमाम के जो फॉर्म 45 है वो क्रॉस चेक हो गए। जो RO अफसर है जी, वो नहीं आया जी, दोबारा नहीं आया। एक परसों उनको 15,000 रुपये का जुर्माना दिया गया था, कल बुलाया, कल भी वो नहीं आए। तो ये चीज़ है। इवन नून लीग का जो कैंडिडेट जीता हुआ वो भी अदालत में नहीं आया फॉर्म 45 लेके, और बल्कि ये कह दिया कि मेरे पास असल कॉपियाँ भी नहीं मिली, तो उसको भी 15,000 जुर्माना हो गया। तो यहाँ ये पोजीशन इस वक्त चल रही है जो रियल है कि हकीकत में इस वक्त क्या हो रहा है। उधर इस दौरान जो ख़बर मेरे पास है कि इमरान खान साहब ने मुशावरत की है जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब के जो लोग हैं उनसे काम नहीं हो रहा, और आजकल वो उस तरह नहीं काम कर पा रहे जिस तरह काम करना होता जी। क्योंकि एक तो उनकी ज़िंदगी डेफिनेटली तंग है, सियासत तंग है, मामलात तंग है, बोलने पर पाबंदी है। अच्छा खासा ज़बरदस्त कंट्रोल पंजाब पे सबसे ज़्यादा फोकस है, बाकी डांस सिंध में भी नहीं ऐसा हो रहा, इतना नहीं हो रहा, और बलूचिस्तान में नहीं हो रहा। KPK में तो आपको पता इतना आसान है भी नहीं। तो पंजाब में मामला बहुत ज़्यादा सख्त है, तो दबाव भी बहुत ज़्यादा है। तो KPK में हुकूमत भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, और वहाँ कार्रवाइयाँ भी उस तरीके से नहीं हो पाती। तो अब गौर ये हो रहा है, और इमरान खान साहब की बाकायदा तौर पर कल डिस्कशन हुई है सीनियर क़यादत से मुलाकात के दौरान कि अली अमीन गंडापुर को मरकज़ी मामलात में अहम किरदार देना है, ठीक है। और जिस तरीके से वो चल रहे हैं, जिस तरीके से वो एक्टिव हैं, ठंडा बहुत ज़बरदस्त और गर्म भी कमाल किस्म का, जहाँ फेडरेशन के मामला थे, रियासत पाकिस्तान के मामला थे, मुमलिकत के मामला थे, पाकिस्तान की सलामती के मामला थे, वहाँ वो खड़े हैं। और जहाँ अपना हक़ लेने की बात है, जहाँ झूठे मुकदमात की बात है, जहाँ इमरान खान साहब की झूठे केसेस की बात है, वहाँ अपने, तो वो इमरान खान साहब को ये चीज़ सूट कर रही है। तो कुछ ज़िम्मेदारियाँ अली अमीन गंडापुर साहब को मरकज़ में, बार बार लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ कि मरकज़ में दी जा रही हैं। और ये भी पता चला कि बाकायदा ओहदा दिए बगैर कुछ मामला CM KPK को दिए जाएंगे, और इमरान खान साहब मरकज़ी क़यादत से उतने खुश हैं भी नहीं। KPK की मीडिया टीम से इमरान खान साहब बहुत ज़्यादा राज़ी हैं जी,
جی ہاں، وہ بھی بہت زیادہ راضی ہیں. اور ایک دن پہلے آپ کو پتہ ہے کہ جو چیئرمین بیرسٹر گوہر ان کو ڈانٹ بھی پڑی تھی. رپورٹ یہ ہوا تھا کہ آپ وضاحتیں کیوں دے رہے ہیں، ہم مظلوم ہیں، آپ وضاحتیں کیوں دے رہے ہیں، آپ ذرا ایزی رہے. تو دیکھیں گنڈا پور کو معاملات ملتے ہیں تو کیا کرتے ہیں. اگر گنڈا پور کے ساتھ معاملات تو پھر واقعی ناؤ اور نیبر والے ہیں. پھر فائنل کال یہ ہے گنڈا پور والے سارے معاملے نہیں. میں گنڈا پور کو وہ نہیں سمجھتا جو رانا ثناء اللہ صاحب سمجھتے ہیں. میں وہ نہیں بات مان سکتا جو فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں، میں نہیں مانتا. ٹھیک ہے، تو یہ کوئی غیر معمولی چیز ہوگی. دوسرا جی، پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے جی، اس میں آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کا آفیشیل اکاؤنٹ استعمال ہوا. مجیب الرحمان کی ویڈیو کے حوالے سے اس کی تقریر کا معاملہ پھٹا تو پڑا ہوا ہے. تو احساس ہو بھی گیا کہ غلطی بھی ہوئی ہے، تو اس غلطی کو صحیح کرنا ہے. جب غلطی کو صحیح کرنا ہے تو رؤوف حسن صاحب ترجمان انہوں نے مکمل طور پر اظہار لا تعلقی کی ہے اور کہا ہے کہ یہ اکاؤنٹ امریکہ سے چلتے ہیں. پروگرام میں نے کہا ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، اکاؤنٹ سے چلتے ہیں اور امریکہ سے چلتے ہیں. عمران خان اس کو آپریٹ نہیں کرتے. شیخ مجیب والی ویڈیو کا مجھے تک کوئی علم نہیں ہے، میں نے تک نہیں دیکھا. اور کیونکہ میں اپنے وہ جو نشان اور ان چیزوں پہ تھا کہ میں اس پہ اتنا زیادہ فوکس ہوا تھا معاملات کے اندر. تو پارٹی کے اندر انکوائری کرانا پڑے گی، جس کے لیے میں اب انکوائری سٹینڈ کرنے لگا کہ یہ کیسے ہوا. اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ویڈیو پر سوشل میڈیا ٹیم سے بھی بات کروں گا جو کہ امریکہ میں بیٹھی ہوتی ہے. ہاں، تو جب سوال یہ ہوا کاشف عباسی صاحب نے کیا کہ جناب اس کو پاکستان تحریک انصاف کے تمام رہنماؤں نے اس کو ری ٹویٹ کیا ہے اور سوشل میڈیا کی ٹیم فون کر کے کہتی رہی کہ ری ٹویٹ کیا ہے. تو انہوں نے کہا اگر سب نے کیا تو ذاتی حیثیت پہ کیا، عمران خان کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو اب عمران خان صاحب اگر کسی پیشی میں آج بھی پیشی ہے تو اون یا ڈس اون کا فیصلہ آج ہی کریں گے. آج عمران خان صاحب کا کیس لگا ہوا ہے نا، اس پہ دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں. اور کیس آج لگا ہوا ہے عمران خان صاحب کا 190 ملین پاؤنڈ کیس کا. آج اڈیالہ جیل میں اس کی سماعت ہے اور جس کے لیے ملک ریاض صاحب کو خیر بہت زیادہ پش کیا گیا ہے، بہت زیادہ تنگ کیا گیا، اب یہی کہہ لیں. اور ATC کے جج ہیں جی احتساب ناصر جاوید رانا، یہ آج اس کی سماعت کریں گے. کل 49 گواہ ہیں جن میں سے 30 گواہیاں ہو چکی ہیں اور 22 پر جرا بھی مکمل ہو چکی ہے. تو 190 ملین پاؤنڈ ابھی اس کیس کی آج سماعت ہے. تو اسی دوران میرا خیال ہے صحافی حضرات پوچھ لیں گے کہ اس ویڈیو کا کرنا کیا ہے. تو عمران خان صاحب آج زیادہ اس پکچر کو بالکل کلیئر طور پہ بتائیں گے، لیکن پارٹی نے اس کے ترجمان بھی پوری پارٹی نے اس ویڈیو کو ڈس اون کر دیا ہے. دیگر چیزوں میں سر آپ کو پتا پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ہیں، صنم جاوید، عالیہ حمزہ وغیرہ، ان سب کی رہائی تو مقصود نہیں ہے. ان کو بھی پورا پنجاب پھرانا ہی پھرانا ہے. تو ان کی کل سرگودا کے جج نے ان کی جو ضمانت تھی وہ دے دی تھی اور ابھی حال ہی میں وہ اپوائنٹ ہوئے تھے نئے جج ابھی لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر. تو مگر ان کی رائے نہیں ہونی، تو اب نیا کیس ان کا گجرانوالہ میں لگا، یعنی پہلے لاہور، پھر میاں والی، سرگودا اور اب گجرانوالہ میں ان کا کیس کھولا گیا ہے. مقصد یہی ہے کہ انہیں ابھی باہر نہیں لایا جانا. میں نے کہا میں یہ اپڈیٹ دے دوں. سیفر کیس جس کی ایک فائنل سماعت تھی 28 مئی کو اور 28 مئی کو یوم تکبیر تھا اور عام تعطیل کی بنا پر PTI کے موقف کے مطابق اس کیس پہ فیصلہ محفوظ ہونا تھا. شاید اس وجہ سے تعطیل دی گئی، لیکن بہرحال تعطیل ہوگی تو اس کے بعد یہ گمان تھا کہ شاید اس کی پیشی کو کافی دن لگیں گے. سر سوموار بروز پیر، ٹھیک ہے، کل ہفتہ اتوار پیر، جہاں 2 دن بعد اس کو سماعت کے لیے رکھ دیا گیا جی سیفر کیس کو جی. اور سیفر کیس کی پہلی والی جو سماعت تھی اس پہ جج صاحب نے کہا تھا کہ 1.5 گھنٹہ، ٹوٹل 1 گھنٹہ 30 منٹ دونوں فریقین کی طرف سے اور پٹیشنر کی طرف سے بھی اور عمران خان صاحب کی طرف سے بھی اور شاہ محمود کی طرف سے، ان دونوں طرف سے 1.5 گھنٹے کا ٹائم ہوگا. امید یہ ہے کہ پیر کو اس پہ فیصلہ محفوظ ہو جائے گا. مثلاً فیصلہ محفوظ کا نہیں ہے، مجھے زیادہ حیرانگی صرف اس چیز پہ ہو رہی کہ کل فارمیشن کمانڈر کے اجلاس میں سانحہ 9 مئی کے ذمہ داروں، ان کے پلانرز اور جس طریقے ساری پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جس طرح کے اشارے تھے وہ تو جس طریقے سے کیا ہی کیا، وہ اعلامیہ جاری ہوا ہی ہوا. لیکن اس سے پہلے اسلام آباد کی عدالت نے عمران خان صاحب کو 9 مئی کے 2 کیسز میں جی بری کر دیا. تو یہ دونوں چیزیں کیسے چلیں گی، کیسے گھما کے لے کے آئیں گے؟ ہاں حکومت میں رانا ثناء اللہ صاحب دیکھ لیں، اب ظاہری بات ہے فارمیشن کمانڈر تو لبیک تو کہنا ہے، ان سب اب کسی اور طرف چلے گئے جو 2 دن پہلے تک مذاکرات ان پہ بات کر رہے تھے، مگر ابھی فارمیشن کمانڈر کی ہیٹ کو محسوس کیا انہوں نے کہا ہاتھی کے پیر میں
سب کا پیار ہونا بہت ضروری ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.